مجھے اپنوں نے لوٹا ہے، مجھے اپنوں نے لوٹا ہے، مگر مولا تیرا در ہے۔ میرے ٹوٹے ہوئے دل کو فقط تیرا ہی سہارا ہے۔ زمانے بھر کے غم سہ کر ترے در پر چلایا، میرے آقا کی نسبت ہی میرے جینے کا چارہ ہے۔ مجھے اپنوں نے لوٹا ہے، بہت لوگوں نے آزمایا، کبھی اپنوں نے دل توڑا، کبھی غیروں نے رلایا، مگر جب نام احمد میرے لب پر آ گیا مولا، تو ہر غم بھول جاتا ہوں، سکون دل نے یہ پایا۔ نہ دولت کی تمنا ہے، نہ دنیا کی کوئی خواہش، مری آنکھوں میں بس طیبہ، میرے دل میں فقط چاہت مدینے کی گلی مل جائے، یہی میری بڑی دولت، محمد کی محبت ہو یہی میری بڑی نعمت۔ یا رسول اللہ، میں آپ کا ادنا سا ایک امتی، گناہوں سے بھرا دامن، مگر دل میں ہے ایک امید کہ رحمت کے وسیلے سے میری حالت بدل جائے، تیرے در کی غلامی سے میری قسمت سنور جائے۔ میرے آقا مجھے اپنی محبت میں جگا دینا، میرے دل کو مدینے کی طلب ہر دم عطا کرنا، میں دنیا کے سہاروں سے کبھی امید نہ رکھوں، مجھے اپنے کرم کے در سے وابستہ رکھا کرنا۔ کبھی آنکھوں میں آتا ہے مدینے کا حسین منظر، کبھی سبز گنبدوں کا خواب دل میں جگمگاتا ہے، میں آنکھیں بند کرتا ہوں تو طیبہ سامنے آئے، درودوں کی صدا گونجے مرا دل جھوم جاتا ہے، مدینے کی ہوا چھولے تو غم سارے اتر جائیں، جو زخم دل میں چھپے ہیں وہ آہستہ سے بھر جائیں، میں روزے کے قریب آ کر ادب سے سر جھکا دوں، میرے آنسو محبت کے سمندر میں بکھر جائیں، میں کہتا ہوں میرے آقا بہت دیر سے آیا ہوں، زمانے کے تھپیڑوں میں بہت ٹوٹا، بہت گھبرایا ہوں، میری حالت کو مت دیکھے، میری قسمت سنوار دے، میں خالی ہاتھ پایا ہوں، مجھے اپنا بنا لیں آپ۔ مجھے اپنوں نے لوٹا ہے، مگر شکوہ نہیں مولا، اگر سب ساتھ چھوڑیں بھی تیرا ڈر ہے مرا مولا، جو دنیا میں مجھے تنہا سمجھ کر دور ہو جائیں، محمد کی محبت میں مجھے تنہا
करना। मेरे दिल की हर एक धड़कन दरूदों से सजा देना। मेरी सांसों में आका की मोहब्बत को बसा देना। मेरे किरदार को सुन्नत के नूर से रोशन कर देना। मेरी गुफ्तार में नरमी अमने सदक पैदा कर देना। अगर कोई गरीब आए इसे खाली ना लुटाओ। किसी मजबूर की खातिर मैं अपनी खुशी भूल जाऊं। किसी रोते हुए दिल को मोहब्बत से तसल्ली दूं। यही सीरत का सदका हो, यही निस्बत निभा पाऊं। नबी रहमत है आलम के लिए, ये बात याद रहे। यतीमों बेकसों गमगीन दिलों का साथ याद रहे। जो इंसानों से मोहब्बत करे वो रब को प्यारा है। मेरे दिल में ये पैगाम नबी दिन रात याद रहे। नमाजों से हमारा रिश्ता कभी कमजोर न होने देना। कुरान पाक की इल्फत को दिल से दूर न होने देना। गुनाहों की तरफ जाऊं तो फौरन रोक लेना। मेरे मौला मुझे अपनी रजा से दूर न होने देना। मुझे कैबा की गलियों में कभी चलने की तौफीक दे। मुझे रोजे के सामने अदब से खड़े होने की तौफीक दे। मैं जब सबसे गंबद देखूं तो आंखें नम सी हो जाने। मुझे ऐसा मुकद्दर दे, मुझे ऐसी खुशी दे। वो मंजर कितना प्यारा हो, वो साथ कितनी रोशन हो। मेरे सामने रोजा हो, दरूदों की फजा हर सौ। मैं अपने दिल की हालत को मोहब्बत से तसल्ली दूं। यही सीरत का सदका हो, यही निस्बत निभा पाऊं। न दुनिया के फरेबों से बहुत जख्मी हवा हूँ। मुझे अपने करम की छाँव में ले लीजिए यार। ना लोगों की वफाओं पर मुझे अपना सब बाकी है। मेरे आका की निस्बत है, मेरी पहचान बाकी है। किसी ने मालिक की खातिर मुझे अपनों से जुदा क्या। किसी ने वक्त कड़ने पर मेरे रिश्ते भुला दिए। मगर अल्लाह की रहमत ने कभी मुझको नहीं छोड़ा। मोहम्मद मुझे अपनों ने लौटा है। मुझे अपनों ने लौटा है। मगर मौला तेरा दर है। मेरे टूटे हुए दिल को फकत तेरा ही सहारा है। ज़माने भर के गम सह कर तेरे दर पर चलाया। मेरे आका की निस्बत ही मेरे जीने का चारा है। मुझे अपनों ने